बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंजुमन तलबा इस्लाम का ये जो काफ़िला आज सिंध के दौरे के लिए निकला है, तो मेरे साथ मेरे दाएं जानिब हाफिज़ उस्मान साहब हैं जो कि नाज़िम हैं सूबा पंजाब के, और मेरे बाएं जानिब साहबज़ादा फजलुल्लाह नूरानी साहब हैं जो कि सिंध के जनरल सेक्रेटरी हैं। अंजुमन तलबा इस्लाम ने जो दौरा शुरू किया है सिंध का, इसमें हमारा बुनियादी मकसद ये है कि लॉकडाउन की वजह से जो तालीमी इदारे जो तलबा मुतासिर हुए हैं, तो ज़रूरत इस अमर की है कि गवर्नमेंट उनके लिए कोई ठोस हिकमत अमली बनाए। प्राइवेट तालीमी इदारों में हमारे सैकड़ों असातिज़ा जो हैं बेरोज़गार हो गए हैं, तो उनके माशी बहाली के लिए जो गवर्नमेंट ने वादे किए थे वो वादे ताहाल पेंडिंग का शिकार हैं। उस हवाले से अभी तक कोई कारकर्दगी नहीं दिखाई गई, और जो इम्तहानात मौखर किए गए थे उस हवाले से भी गवर्नमेंट ने कोई अभी तक ठोस हिकमत अमली नहीं बनाई कि जो इम्तहानात मौखर किए गए थे उनको किस शेड्यूल के साथ लिया जाएगा, और जो तालीमी साल हमारा डिस्टर्ब हुआ है वो तालीमी साल मुकम्मल कैसे किया जाएगा। ये सारी बातें जो हैं ये काबिल सवाल हैं। और दूसरी अहम बात यह है कि 9 फरवरी को तलबा तंजीमों पर पाबंदी लगाई थी ज़िया-उल हक़ ने। हुकूमतें आती रही, वादे करती रही कि जनाब हमारी हुकूमत आएगी तो हम बहाल करेंगे। अब तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, इन्होंने बहुत बड़े बड़े वादे किए कि जब तहरीक इंसाफ हुकूमत में आएगी तो तलबा तंजीमों से पाबंदी ख़त्म कर दी जाएगी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अभी तक किसी भी हवाले से कोई पेशरफ्त नहीं हुई। और तहरीक इंसाफ का जो बुनियादी मोटो था कि वो एजुकेशनल रिफॉर्म्स लेकर आएगी, अभी तक पूरे पाकिस्तान में कहीं भी एजुकेशनल रिफॉर्म्स के नाम पर हमें कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। तबकाती तालीमी निज़ाम भी उसी तरह चल रहा है। इमरान खान साहब ने हुकूमत में आने से पहले अपनी तकारीर में बारहा ये कहा कि तबकाती तालीमी निज़ाम को हम सबसे पहले ख़त्म करेंगे। आपकी हुकूमत ख़त्म होने को आ गई है, लेकिन तबकाती तालीमी निज़ाम अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। तलबा इस निज़ाम में पिस रहे हैं। जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो बेमुआशतर हो गई हैं, उनको कोई पूछने वाला नहीं है कि आपकी जो फ़ीस स्ट्रक्चर है उसमें आप लाखों रुपया ले रहे हैं तलबा से, आप उनको उसके बदले क्या दे रहे हैं। और तालिब इल्म जो है वो लाखों रुपये आपको देकर उसकी डिग्री की जो आपसे वो हासिल कर रहा है उसकी मार्केट में क्या वैल्यू है? क्या उसको जॉब्स मिल रही हैं? ना उसको लाखों रुपये ख़र्च करके जॉब्स मिलती हैं, ना असातिज़ा को उनको हक़ मिलता है, ना तलबा को उनका हक़ मिलता है। हर बंदा अपनी मर्ज़ी के साथ एक कारोबार की शक्ल इख्तियार कर गया है पूरा तालीमी सेक्टर। अंजुमन तलबा इस्लाम ये डिमांड करती है कि आप फ़ौरी तौर पर हुकूमत पाकिस्तान इस तमाम स्ट्रक्चर को, हुकूमत पाकिस्तान एक नया रिफ़ॉर्म दे और बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ को, ख़ास तौर पर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ को पाबंद करे कि वो एक ऐसा फ़ी स्ट्रक्चर मुतारिफ़ करवाएँ जो गरीब तालिब इल्म के लिए भी अफोर्डेबल हो। बदकिस्मती ये है कि गरीब तालिब इल्म चाहे उसमें जितनी मर्ज़ी काबिलियत है, चूँकि उसके पास इतना सरमाया नहीं होता कि वो यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीसें भर सके, लिहाजा वो तालीम का सिलसिला जारी नहीं रख सकता। तो ये बहुत बड़ा जुल्म है। अंजुमन तलबा इस्लाम तबकाती तालीमी निज़ाम के भी ख़िलाफ़ है। अंजुमन तलबा इस्लाम ये चाहती है कि पूरे मुल्क में यकसां तालीमी निसाब हो, और लॉकडाउन की वजह से जो असातिज़ा का इस्तेसाल हुआ है मुआशी तौर पर, उसके बहाली के लिए कोई ठोस हिकमत अमली अपनाई जाए। और तलबा का जो साल ज़ाया हुआ है उसके हवाले से भी हुकूमत पाकिस्तान को पॉलिसी का ऐलान करे कि आइंदा मुस्तकबिल के अंदर तलबा की तालीमी साल क्या शुमार किया जाएगा, जो इम्तहानात उनके मौखर किए गए हैं वो इम्तहानात किस शेड्यूल के तहत लिए जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अंजुमन तलबा इस्लाम पूरे पाकिस्तान के अंदर तलबा की नुमाइंदा जमात है। हम लाहौर से लेके कोयटा तक पूरा दौरा तरतीब देकर हम लोग निकले हैं, और इसी पैगाम को लेकर निकले हैं कि तालीम बचाओ। हमारा इस दौरे का नाम ही तालीम बचाओ दौरा है। हम तालीम को बचाने के लिए, असातिज़ा के इस्तेसाल के ख़िलाफ़ और तलबा के हकूक़ की जंग लड़ने के लिए हम लोग निकले हैं, और हमें उम्मीद है कि हुकूमत पाकिस्तान इस सीरियस इशू को नोटिस में लेगी और फ़ौरी तौर पर इस पर एक्शन लेगी। बहुत शुक्रिया जी, आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि पूरा जो सेमेस्टर गुज़रा है, ये पूरा साल गुज़रा है ये कोरोना के दौर में, तो क्लासेस जो है ना वो तकरीबन ऑनलाइन हुई हैं। तो अब मसला ये है कि जब आपने क्लासेस ऑनलाइन ली हैं तो
اسی فلسفے کے تحت جو آپ نے فلسفہ بیان کیا تھا جی کرونا ہے، آپ نے سوشل ڈسٹینسنگ رکھنی ہے اور سارے احتیاطیں رکھنی ہے، تو لہٰذا کلاسز آن لائن ہوں گی، تو ابھی کیا کرونا ختم ہو گیا پاکستان سے؟ اگر ایسا نہیں ہے تو آپ تعلیم جو آپ امتحانات لے رہے ہیں وہ بھی آن لائن لیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ طلباء کو جو آن لائن تیاری کروائی گئی ہے، جو پورا ان کو 6 مہینے کے لیے پوری ریہرسل کروائی گئی ہے آن لائن کلاسز کی، تو ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہو گیا ہے کہ ہم نے آن لائن طریقے سے پڑھنا ہے۔ جب ان کا ایک ردم بن گیا ہے، ایک مائنڈ سیٹ ہو گیا ہے کہ ہم نے اس انداز میں تعلیم کو جاری رکھنا ہے، تو یکدم آپ ان کو آن لائن سے سوئچ کر کے فزیکل تعلیم پر لے کر آ رہے ہیں، تو بڑی زیادہ اس کے اندر ٹیکنالوجیز ہیں، طلباء جو ہیں وہ ذہنی طور پر منتشر ہو گئے ہیں۔ تو ہمارا انجمن طلبہ اسلام اس بات کو انڈورس کرتی ہے کہ اگر آپ نے کلاسز آن لائن لی ہیں تو آپ کو امتحانات بھی آن لائن لینے چاہیے۔ ہم طلباء کے اس ڈیمانڈ اور اس مطالبے کی بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو میں تمام صحافی برادریوں کا، صحافی بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، خصوصاً قائد طلبہ برادر عثمان محی الدین نورانی۔ آپ لاہور سے تشریف لائے دورہ لاڑکانہ ڈویژن اور صوبہ بلوچستان کے حوالے سے یہی مشن لے کر آئے ہیں، تعلیم بچاؤ تحریک کے حوالے سے۔ تعلیم کے حوالے سے سندھ کے اندر مسلسل لاک ڈاؤن کی وجہ سے تو تعلیم کا جو حال تھا وہ سب کے سامنے ہے، لیکن لاک ڈاؤن سے پہلے بھی پوری سندھ کے اندر، خصوصاً ضلع شکارپور کے اندر تعلیم کا جو بیڑا غرق ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ تقریباً ضلع شکارپور کے اندر پرائمری اسکول جو ہیں وہ بند پڑے ہیں، گڑھ یاسین ہو، سلطان کوٹ ہو، ہمایون ہو، تلکہ لکھی ہو، جہاں پہ بھی نظر ڈالتے ہیں، جس علاقے میں جاتے ہیں، گاؤں میں جاتے ہیں، تو وہاں پہ اسکول بند پڑے ہیں۔ وڈیروں کی اتاقیں بنی ہوئی ہیں، وہاں پہ واڑے بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ تعلیم کے حوالے سے پہلے تو ان علاقوں کے جو وڈیرے ہیں، جو سیاستدان ہیں، ان کو چاہیے تھا کہ وہ اپنے علاقوں میں اسکولوں کی تعمیرات تو کروا لیتے ہیں، لیکن وہاں پہ تعلیم نہیں ہے، وہاں پہ ٹیچر بھی ہیں، وہ تنخواہ لیتے ہیں، لیکن وہ اسکولوں اور اسکولوں میں وہاں پہ پرائمری میں نہیں جاتے۔ وہاں پہ یہاں پہ ضلع شکارپور کے اندر جو تعلیم ہے وہ بہت کمزور ہے، خصوصاً پرائمری کی جو تعلیم ہے وہ بھی کمزور ہے، اور جو گرلس اسکول ہے یہاں پہ ضلع شکارپور کے اندر، ان کے اندر بھی اتنی تعلیم کی سہولت نہیں ہے۔ جیسے لیڈیز کے حوالے سے وہاں پہ جو اسٹوڈنٹ پڑھ رہی ہیں کالج ہو، یونیورسٹی ہو شکارپور کے اندر، وہاں پہ نہ فرنیچر ہے ان کو، نہ کوئی واش روم وغیرہ کی جو سہولیات ہوتی ہیں لیڈیز کے لیے وہ بھی نہیں ہے۔ یہاں ضلع شکارپور تعلیم کے حوالے سے بہت پیچھے ہے۔ جی انجمن طلبہ اسلام اسکولن کالجن کے حوالے سے مسلسل جدوجہد کرے پی، کوشش بھی کرے پی۔ جی شکارپور شہر کے اندر کچھ اسکول بند ہویا، کن تے قبضہ ہویا، پان ہوا کوشش کرے انہوں تا قبضہ بھی ہٹرایا سے، کن دکانن اسکولن کے باہر دکان ٹھہل ہویا، کتے گریج وغیرہ ٹھہل ہویا، وہ بھی ڈی سی شکارپور جے موجودگی میں انکروچمنٹ کرائے، اسکولن جا جے اگ ہویا، جے رستہ ہویا وہ بھی کلیئر کرایا ہیں۔ انجمن طلبہ اسلام جی طرفاں کوشش ہلے بھی انشاءاللہ ضلع شکارپور کے اندر جے اسکول بند پہل ہیں انہن جا انگ اکھر وٹھی کرے انشاءاللہ کوشش کنदासीं تو وہ بھی کھولائے وٹھداسیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ میں صاحبزادہ صاحب فضل اللہ نورانی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے سندھ کا دورہ تشکیل دیا اور قائد طلباء کو اور ہم سب کو اس میں مدعو کیا۔ ماشاءاللہ بہت زبردست، بہت اچھا دورہ رہا۔ تعلیم کے حوالے سے پنجاب میں الحمدللہ پنجاب یونیورسٹی میں ہمارے کافی ساتھی کام کر رہے ہیں، طلباء کے ساتھ ہمارے رابطے ہیں، اور وہاں پہ جو ان کو مشکلات پیش آ رہی ہیں ہم قائد طلباء کی وساطت سے ان کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں، ان کے ساتھ تعاون کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ لاہور میں جس جگہ بھی کوئی کسی کو تعلیمی حوالے سے مسئلہ پیش آتا ہے، انجمن طلبہ اسلام کے پلیٹ فارم سے ہم ان کے ساتھ پورا تعاون کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ پنجاب کے مختلف اضلاع میں
ہماری پوری ٹیم الحمدللہ انجمن طلباء اسلام اس پر ورک کر رہی ہے، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بڑے کامیابی کے ساتھ ہماری ٹیم اس پر کامیاب ہے الحمدللہ۔